नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत की जंग हुई। बज़ाहिर ये लगता था कि पाकिस्तान से 50 गुना ज़्यादा ताकतवर भारत पाकिस्तान को हराने में, शिकस्त देने में 2 दिन लगाएगा। लेकिन नाज़रीन, एक ही लम्हे में सारे का सारा पॉइंट, सारे का सारा मंजर और सिनेरियो चेंज हो गया। इसमें एक चीज़ ने बहुत अहम किरदार अदा किया। लोग कह रहे हैं कि चाइना ने पाकिस्तान को असलहा दिया, पाकिस्तान को ट्रेनिंग दी, लेकिन एक चीज़ ऐसी जिसे पूरी दुनिया मिस कर रही है और वो है चाइनीज़ सैटेलाइट। नाज़रीन, ये जो चाइनीज़ सैटेलाइट हैं ये कहाँ कहाँ नज़र रखे हुए हैं और पूरी दुनिया को इन्होंने हिला के रख दिया है। पाकिस्तान और भारत की जंग में जो टर्निंग पॉइंट था वो यही चाइनीज़ सैटेलाइट था। चाइनीज़ सैटेलाइट ने पाकिस्तान की किस तरह से मदद की, इसके अलावा भारत कोई 52 के करीब सैटेलाइट्स बनाने का प्रोग्राम रखता है। भारतीय सैटेलाइट का जो प्रोग्राम है उसकी हकीकत क्या है और क्या भारत इस तरह से पाकिस्तान को हरा सकता है या नहीं हरा सकता। इसके अलावा याओ गन, ये एक नई सैटेलाइट है जो चाइना की तरफ से इंट्रोड्यूस करवाई गई है स्पेस में। इसके क्या क्या इफेक्ट्स हैं। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि भारत आइंदा 100 साल तो क्या 1000 साल भी पाकिस्तान को जंग में नहीं हरा सकता अनटिल अनलेस, जब तक कि चाइना उसके साथ खड़ा है। क्यों? ये तमाम तफसीलात शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले टर्निंग पॉइंट, ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबर से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में जाके हमें कमेंट ज़रूर किया करें और बेल आइकन को दबा दें। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत की जंग हुई। जंग में पाकिस्तान ने क्लेम किया कि पाकिस्तान ने S-400 जो सिस्टम था, डिफेंस सिस्टम भारत का, वो उड़ा दिया। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, राफेल तैयारे गिराने का भी एक दावा पाकिस्तान की जानिब से किया गया। अब भारत इस चीज़ को नहीं मान रहा था। भारत कहता है कि पाकिस्तान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है ही नहीं जो S-400 और राफेल को गिरा सके। नाज़रीन, मैं आपको बताने जा रहा हूं वो टेक्नोलॉजी जिसने इस पूरी की पूरी जंग का मंजरनामा चेंज कर दिया। जी हाँ नाज़रीन, ये टेक्नोलॉजी है सैटेलाइट की, स्पेस की टेक्नोलॉजी। हुआ कुछ यूं कि भारत और पाकिस्तान आमने सामने थे। भारत ने पाकिस्तान पे अटैक कर दिया और पाकिस्तान के पास रिस्पॉन्ड करने के लिए बहुत कम टाइम था। ऐसी सूरत हाल में बीजिंग ने इस्लामाबाद के साथ जो अपना कोऑर्डिनेशन है उसको डेवलप किया, उसको एक्सेलरेट किया और एक्सेलरेट करने के बाद नाज़रीन, इतनी एक्यूरेट स्पेस की जो पोजीशन थी वो पाकिस्तान के पास कैसे आई। नाज़रीन, ये है चाइना का वो सैटेलाइट सिस्टम जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और ये जो चाइनीज़ सैटेलाइट सिस्टम है इसने पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस को भारत की एग्जैक्ट लोकेशंस बताई, जिसके ऊपर पाकिस्तान की आर्मी ने एक्शन करते हुए S-400 सिस्टम को भी उड़ा दिया और 3 राफेल तैयारे भी गिराए और 3 इसके अलावा भी गिरे हैं, जिसे भारत का मीडिया अभी तक नहीं मान रहा, हुकूमत नहीं मान रही, लेकिन एयरफोर्स समेत जो आला ऑफिशियल्स हैं वो इस बात को मान चुके हैं। तो नाज़रीन, ये था वो टर्निंग पॉइंट जिसने पूरी की पूरी जंग बदल के रख दी। अब मैं आपको डिटेल्स बताता हूं कि भारत भी ये कोशिश कर रहा है कोई गुज़श्ता 10 साल से कि अपने जो सैटेलाइट सिस्टम है उसको मुनज़्ज़म और मरबूत किया जाए। NVS-52 ये वो सैटेलाइट है जो भारत ने कोशिश की थी आज से कोई 2 साल पहले सैटेलाइट में भेजने की, फिजा में भेजने की, लेकिन ये सारे का सारा स्ट्रक्चर उड़ गया था, तबाह हो गया था। इनके जितने भी इनका जो फिजा का मंसूबा था, प्रोजेक्ट था, वो फारिग हो गया था। नाज़रीन, अब मैं आपको थोड़ी सी डिटेल्स बता देता हूं कि दुनिया में इस वक्त जो सबसे ताकतवर 3 ममालिक हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो सैटेलाइट हैं वो अमेरिका के पास हैं, नंबर 2 दूसरे नंबर पर रशिया के पास हैं और नंबर 3 चाइना के पास हैं। नाज़रीन, एक मोहताद अंदाजे के मुताबिक 5330 सैटेलाइट्स हैं, चाइनीज़ सैटेलाइट जो इस वक्त फिजा में मौजूद हैं, जबकि यूनाइटेड स्टेट्स की 11,655 सैटेलाइट्स फिजा में मौजूद हैं और इसी तरह से रशिया की 7,187 सैटेलाइट्स हैं जो कि फिजा में मौजूद हैं। तो नाज़रीन, ये अब आप ये देखें कि इस पूरी की पूरी गिनती में भारत कहीं पे बेचारा नजर ही नहीं आता। भारत ने 2019, 2024, इसके अलावा इससे पहले भी 2010 में आपको याद होगा भारत ने अपना एक जो खलाई मिशन है उसको भी चांद पे भेजने का झूठा दावा किया था और नाज़रीन, उसकी जो पोल है वो इस जंग में खुल गई।
اب میں آپ کو ایک اور چونکا دینے والی، حیران کر دینے والی خبر دینے والا ہوں، جس سے بھارت کی ٹانگیں کانپ جائیں گی اور بھارت آئندہ 50 سال پاکستان یا چائنا کے ساتھ جنگ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکے گا۔ ناظرین، یہ ہے یاوگن 41 سیٹلائٹ سسٹم۔ یہ جو یاوگن 41 سیٹلائٹ سسٹم ہے، یہ 15 دسمبر 2023 سے چائنا نے فضا میں اس کو سٹارٹ کر دیا ہے، اور اس کا جو مین مقصد تھا وہ موسمیاتی تبدیلیاں اور ایگریکلچرل پرپسز کے لیے تھا۔ یہ ناظرین جیو اسٹیشنری آربٹ میں جا چکا ہے اور اپنا کام یہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ ناظرین، میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ جو یاوگن سیٹلائٹ سسٹم ہے، یہ بظاہر تو یہ تھا کہ چائنا کی جانب سے دنیا کے لیے ایک سرپرائز تھا۔ چائنا نے یہ کہا کہ ہم اپنے ایگریکلچرل پروڈکٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے، انوائرمنٹل چینجز کو دیکھنے کے لیے اور کوئی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے یاوگن 41 جو ہے اس کو لانچ کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین، وہ خبر جو ابھی تک پوری دنیا کو نہیں پتا ہے، میں وہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ جو یاوگن سیٹلائٹ سسٹم ہے، یہ فضا سے چھوٹے آبجیکٹ کو بھی چائنا کی طرف آتے ہوئے دیکھ سکتا ہے۔ ایون کہ جو ایک کار کا سائز ہے اس کی بھی یہ پکچر لے سکتا ہے، اور نہ صرف یہ سیٹلائٹ کے سسٹم کو انفارمیشن دے گا، بلکہ اس کے علاوہ جو چائنا کا ڈیفنس سسٹم ہے اس کو بھی یہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ ناظرین، اس طرح سے اب 2025 میں جو موجودہ سنیریو ہے، سٹیٹس ہے، وہ یہ ہے کہ چائنا ناقابل تسخیر ہے، اور چونکہ پاکستان چائنا کے بالکل ساتھ جپھی ڈالے ہوئے کھڑا ہوا ہے، اور بھارت کی جو غنڈہ گردی ہے علاقے میں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جس طرح یورپ نے بھارت کا استعمال کیا، اسی طرح سے چائنا نے پاکستان کا استعمال کیا۔ اور یہ جو ناظرین، اب ہم بچپن میں تھے تو ہم سنتے تھے کہ یار یہ خلائی اسٹیشنز، خلائی مشنز، ان کا کیا مقصد ہے؟ ان کا یہی مقصد ہے۔ چائنا، رشیا اور اس کے علاوہ USA، یہ سارے کے سارے کیا کوشش کر رہے ہیں کہ سیٹلائٹ میں جا کے وہاں سے چیزوں پہ نظر رکھی جائے۔ اب بھارت بھی کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بھارت کے پاس اتنی ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ایک بھارتی دانشور نے یہ انفارمیشن دی ہمیں، اس نے کہا کہ بھارت میں بھی برین ڈرین شروع ہو چکا ہے۔ یہاں کے جو پڑھی لکھی کمیونٹی ہے، انجینئرز، ڈاکٹرز اور سائنٹسٹ، وہ بھارت میں رہنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کیوں؟ مودی کی سوچ کی وجہ سے۔ ناظرین، آپ یہ دیکھیں کہ یہ پوری کی پوری جنگ میں بھارت کا جو میڈیا ہے اس نے بالکل مس انفارمیشنز پھیلائی، اتنی جھوٹی خبریں، اتنے غلط بیانات، اتنی آپ یہ کہیں کہ مس انفارمیشن کیا بلکہ ڈس انفارمیشن انہوں نے پھیلائی، جس کی وجہ سے اب لوگوں کا بھارت کے میڈیا پر سے بھی یقین اٹھ چکا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین انفارمیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ چائنا آئندہ 100 سال تک بھی ناقابل تسخیر ہے، اور چونکہ پاکستان چائنیز الائنس میں ہے اس لیے پاکستان بھی ناقابل تسخیر ہے۔ انفارمیشنز میں نے آپ تک شیئر کر دیں۔ عموماً یہ میرا خیال ہے کہ وہ میرے بھارتی دوست جن کو یہ اعتراض تھا کہ ہم جنگ نہیں ہارے یا ہم کیسے ہارے، تو اب میں نے آپ کے سامنے مکمل ڈیٹیلز آپ کو بتا دی ہیں کہ آپ جنگ کیوں ہارے، کیسے ہارے، اور چائنا اور پاکستان نے مل کے آپ کی بینڈ کیسے بجائی، اس امید کے ساتھ کہ آنے والے دنوں میں یہ جو پاکستان اور بھارت کے جو حالات ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے، تاکہ پاکستان اور بھارت ایک بڑی جنگ سے محفوظ رہ سکیں۔ اللہ حافظ۔